दोस्तों, दुनिया की सबसे पहली मुक़द्दस जगह खाना काबा है। दुनिया के हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि वो ज़िंदगी में एक बार खाना काबा का तवाफ़ करे और रो रो कर अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की माफ़िया मांगे। खाना काबा की मौजूदा इमारत 404 साल पुरानी है। खाना काबा को अब तक 10 बार तामीर किया जा चुका है। खाना काबा की पहली तामीर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 2000 साल पहले की गई। खाना काबा की सबसे पहली तामीर फरिश्तों ने की। जब फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला से कहा, या अल्लाह, अगर तू इंसान को पैदा फरमाएगा तो ये जमीन पर लड़ाई झगड़े करेगा, जमीन पर दंगा फसाद करेगा, जिससे जमीन वालों का सुकून तबाह होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से फरमाया, जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। इसके बाद फरिश्ते ये सोचने लगे कि शायद अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज हो गया। उस वक्त फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के अर्श का तवाफ़ करने लगे। अल्लाह तबारक व तआला के अर्श का तवाफ़ करने वाले फरिश्तों की तादाद खरबों में थी। ये फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह बयान करने लगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों पर रहमत नाजिल फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अर्श के नीचे खूबसूरत और हसीन व जमील घर बनाया। फरिश्ते इस घर को बैतुल मामूर के नाम से जानने लगे। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की सूरह तूर में भी इस बात का जिक्र किया है। बैतुल मामूर फरिश्तों का काबा है। फरिश्तों का यह काबा 7वें आसमान पर अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के बिल्कुल नीचे, जबकि जमीन के काबे के बिल्कुल ऊपर है। जिस तरह इंसान बैतुल्लाह का एहतराम करते हैं, इसी तरह फरिश्ते भी आसमान वाले बैतुल्लाह का एहतराम करते हैं। जिस तरह इंसान बैतुल्लाह का तवाफ करते हैं, इसी तरह फरिश्ते भी बैतुल मामूर का तवाफ करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको यही बताना चाहते हैं कि शुगर एक ऐसी बीमारी है जो आजकल ज्यादातर लोगों में देखी जा रही है। इसलिए हम आपके लिए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी एक ऐसी दवाई लेकर आए हैं जिससे आपकी शुगर की बीमारी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। मर्दाना कमजोरी और धात के मरीजों के लिए भी हमारे पास बहुत ही कामयाब दवाई मौजूद है, जिसको अगर आप एक बार इस्तेमाल कर लोगे तो इंशाल्लाह अपनी दुआओं में हमेशा याद रखोगे। सिर्फ एक ही महीने ये दवाई खानी होती है। इस नंबर पर एड्रेस व्हाट्सएप करके आप दवाई ऑर्डर कर सकते हैं या फिर आप कॉल करके अपना ऑर्डर लिखवा सकते हैं। फरिश्तों की तादाद इस कदर ज्यादा है, जो फरिश्ता एक बार बैतुल मामूर का तवाफ कर ले तो कयामत तक उसकी दोबारा बारी नहीं आएगी। बैतुल मामूर का हर रोज 70,000 फरिश्ते तवाफ करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना बयान करते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बैतुल मामूर दिखाया गया। दोस्तों, इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, जमीन पर भी बैतुल मामूर की तरह मेरा घर बनाओ, ताकि जिस तरह तुम आसमान पर बैतुल मामूर का तवाफ करते हो, मेरी हम्दो सना बयान करते हो, इसी तरह जमीन पर मेरे बंदे उसके घर का तवाफ करें। चुनाचे फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तकमील करते हुए सबसे पहले बैतुल्लाह की तामीर की। इसके बाद फरिश्तों ने इसका तवाफ शुरू किया। फरिश्तों ने ही जमीन पर सबसे पहले इसका हज किया। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन पर जिनों को पैदा किया। जिन्नात हजारों साल तक इस जमीन पर आबाद रहे। इबलीस जिनों का सरदार भी जमीन पर रहता था। उस वक्त आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा जन्नत में रिहाइश पजीर थे। जब आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा शैतान के बहकावे में आए तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों को जमीन पर उतार दिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज करने लगे, या अल्लाह, मैं तो जमीन पर तन्हा हूँ, मैं ना ही फरिश्तों का जिक्र सुन सकता हूँ और ना ही मैंने जमीन पर इबादत गाह देखी जहाँ तेरी इबादत की जा सके। इसके पहले मैंने 7वें आसमान पर बैतुल मामूर को देखा, जहाँ फरिश्ते तेरी इबादत करते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की ये फरियाद सुनकर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, जाओ, जहाँ हम जगह बताएं वहाँ मेरे घर की तामीर करके इबादत शुरू कर दो।
پھر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کی رہنمائی کے لیے بھیجا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ چل پڑے، انہیں اس مقام پر لائے جہاں سے زمین کو بنانا شروع کیا۔ زمین کی پیدائش اس طرح سے ہوئی جیسے کوئی گول چیز کے سینٹر سے پانی نکلنا شروع ہو جائے اور وہ پانی اس گول چیز کے چاروں طرف پھیل جائے۔ ہماری زمین بھی گول ہے، یعنی کہ گیند کی طرح ہے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے اس جگہ آ کر اپنے پر مارے، جس کی وجہ سے ساتوں زمین تک بنیاد ڈھل گئیں۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام نے پتھروں کی مدد سے خانہ کعبہ کی دیواریں کھڑی کر دیں۔ دوستو، خانہ کعبہ کی پہلی تعمیر میں اماں حوا نے بھی حصہ لیا۔ اماں حوا گارا لے کر آتی، جبکہ آدم علیہ السلام پتھروں کی چنائی کا کام کرتے۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کا طواف کرنے کا حکم دیا۔ آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے جنہوں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا۔ پھر آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ کچھ وقت کے بعد اماں حوا بھی اس دنیا کو خیر آباد کہہ گئیں۔ اس وقت آدم علیہ السلام کی اولاد چاروں طرف پھیل چکی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ کی بنیادیں کمزور ہو گئیں۔ پھر آدم علیہ السلام کے بیٹے شیش علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تیسری بار تعمیر کی۔ اس کے بعد جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، لوگ گمراہی کی حدوں کو چھونے لگے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ السلام کو اس دنیا میں نبی بنا کر بھیجا۔ جب آپ کی قوم نے آپ کی دعوت کو ٹھکرایا تو اللہ تبارک و تعالی نے زمین کو نئے سرے سے آباد کرنے کا فیصلہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے پوری روح زمین پر پانی کا عذاب بھیجا، جس کی وجہ سے ہر چیز تہس نہس ہو گئی۔ طوفان نوح کے بعد خانہ کعبہ کچھ اس طرح کا تھا۔ اس کی بنیادیں ختم ہو گئیں، جبکہ ایک ٹیلے کی طرح دکھائی دیتا۔ کچھ کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت خانہ کعبہ کو آسماں پر اٹھا لیا۔ دوستو، وقت گزرتا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ وہ اپنے بیٹے کو خانہ کعبہ کی جگہ پر چھوڑ کر گئے۔ اس وقت اس جگہ ریگستان اور پہاڑ موجود تھے۔ اس وقت اس جگہ خانہ کعبہ کی عمارت موجود نہ تھی۔ اس وقت اس طرح کا ایک ٹیلہ موجود تھا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اپنے بچے اور بیوی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ اسی دوران آب زمزم کا واقعہ پیش آیا۔ پھر بنو جرہم کا ایک قبیلہ اس جگہ آ کر آباد ہوا۔ یوں یہ جگہ چند لوگوں کی بستی بن گئی۔ آب زمزم کا کنٹرول اماں ہاجرہ کے ہاتھ میں تھا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام شکار کیا کرتے تھے۔ دوستو، پھر ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے حکم آیا، مکہ میں جا کر میرے گھر کی تعمیر کرو۔ ابراہیم علیہ السلام مکہ میں آئے تو اسماعیل علیہ السلام ایک درخت کے سائے میں بیٹھے تھے۔ دونوں باپ بیٹا ایک دوسرے کو مل کر خوب روئے۔ اس سے پہلے جب ابراہیم علیہ السلام مکے میں آئے تو اس وقت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ پیش آیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام سے کہا، میرے بیٹے، مجھے اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے حکم ملا ہے کہ میرے گھر کی تعمیر کرو۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگے، ابا جان ضرور کریں، میں آپ کا ساتھ دینے کے لیے حاضر ہوں۔ چنانچہ جب ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کرنے لگے تو جبرائیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کا نقشہ تیار کر کے دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کا کام شروع کیا۔ جب کھدائی کا کام شروع ہوا تو پرانی بنیادیں ظاہر ہونے لگیں، جن پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت شیش علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کے وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال سے اوپر تھی۔ اسماعیل علیہ السلام اس وقت ایک مزدور کا کام سر انجام دیتے رہے۔ خانہ کعبہ کی تعمیر میں اس وقت کوہ لبنان، کوہ ہیرا، کوہ صفا، کوہ ابو قبیس اور کوہ مروہ کے پتھروں کا استعمال کیا گیا۔
हजरत जिब्राहील अलैहिस्सलाम इन तमाम पहाड़ों से पत्थरों को उठा कर लाते। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबा की दीवारों पर लगाते, जबकि इस्माइल अलैहिस्सलाम गारा पकड़ाते। फिर हजरत जिब्राहील अलैहिस्सलाम की निशानदेही से जबले अबू कबैस के कुएं से 2 पत्थर मिले। इब्राहीम अलैहिस्सलाम इन पत्थरों को उठाकर लाए। इन दोनों पत्थरों में से एक का नाम हजर अस्वद, जबकि दूसरे को दुनिया मुकाम इब्राहीम के नाम से याद करती है। मुकाम इब्राहीम वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर की। जैसे जैसे खाना काबा की दीवारें बुलंद हो रही थीं, वैसे वैसे ही ये पत्थर बुलंद हो रहा था। उस वक्त खाना काबा के 2 दरवाजे थे, एक से अंदर जाते तो दूसरे से बाहर निकल जाते। उस वक्त खाना काबा की छत भी नहीं थी। दोस्तों, इसके बाद बनो जरहम ने इसकी तामीर की। फिर कुछ अरसे के बाद कौम अमालका ने खाना काबा की इमारत बनाई। इसके बाद कुरैश के कूसा बिन कलाब ने तामीर की। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश मक्का के साथ मिलकर इसकी तामीर की। इस वक्त तामीर में सरमाया कम होने की वजह से हतीम के हिस्से को शामिल नहीं किया गया। इसके बाद खाना काबा की तामीर अब्दुल्लाह बिन जुबैर के दौर में हुई। इन्होंने हतीम के हिस्से को भी खाना काबा में शामिल कर लिया। इसके बाद खाना काबा की तामीर हज्जाज बिन यूसुफ के दौर में हुई। फिर खाना काबा की तामीर कुरैश की तामीर करदा काबा के मुताबिक हुई। दोबारा खाना काबा की तामीर खलीफा हारून रशीद के दौर में हुई। वक्त गुजरता गया, चुनाचे खिलाफत उस्मानिया का दौर आया तो सुल्तान मुराद ने खाना काबा की तामीर की। पहली बार खाना काबा के चारों एतराफ संगे मरमर का पत्थर लगाया गया। खाना काबा की आखिरी बार तामीर शाह फहद के दौर में 1996 में हुई, जो आज तक कायम है। दोस्तों, अब हम खाना काबा के उन खुफिया पॉइंट के बारे में बात करते हैं जहां इंसान की कोई भी दुआ रद्द नहीं होती। जिन लोगों को जिंदगी में खाना काबा का तवाफ करने का मौका मिले, इन्हें लाजमी तौर पर इन पॉइंट को अपने जहन में रखना चाहिए। दोस्तों, पहले नंबर पर हजर अस्वद आता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पत्थर का बोसा लिया करते थे। मुकाम इब्राहीम पर मौजूद पत्थर भी इसी पत्थर का हिस्सा है। ये दोनों पत्थर एक ही वक्त में जन्नत से उतारे गए। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस पत्थर को एक बार मुखातिब करते हुए फरमाया, मुझे मालूम है तू एक पत्थर है, तू ना ही किसी को फायदा दे सकता है और ना ही नुकसान पहुंचा सकता है। अगर मेरे नबी ने तुम्हें ना चूमा होता तो मैं कभी भी तुम्हें बोसा ना देता। जब ये पत्थर जन्नत से उतारा गया तो सफ़ेद रंग का था, मगर लोगों के गुनाहों की वजह से इसका रंग सियाह हो गया। दोस्तों, शुरू में ये एक बड़ा पत्थर था, मगर अब ये टुकड़ों की शक्ल में तब्दील हो गया। इस पत्थर के 8 टुकड़े हैं। हज्जाज बिन यूसुफ ने खाना काबा पर इतने पत्थर बरसाए कि इसके 3 टुकड़े हो गए। इस पत्थर के नज़दीक जो भी दुआ मांगी जाए, इंसान की वो दुआ कबूल होती है। क़यामत के दिन यह पत्थर हर उस शख्स की गवाही देगा जिसने इसका बोसा लिया होगा या इस्लाम किया होगा। नंबर 2 पर आता है, खाना काबा में जाने के लिए एक दरवाज़ा है जिसे बाबे काबा कहा जाता है। ताबे वो पहला बादशाह था जिसने खाना काबा का दरवाज़ा लगाया। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा को तामीर किया, उसके 2 दरवाजे थे। ये दोनों के दोनों ज़मीन के साथ थे। जब कुरैश ने खाना काबा को तामीर किया तो इसको 2.5 मीटर ऊंचा रखा गया। उस वक्त भी खाना काबा के अंदर खास लोग ही जाते थे। खाना काबा के दरवाजे पर लिखा है, ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया हो वो कभी भी अपने रब की रहमत से मायूस ना हो। काबा के दरवाजे पर यह भी लिखा है, दाखिल हो जाओ अमन और सलामती के साथ। इस वक्त काबा में जो भी दरवाज़ा लगा है उस पर 280 किलोग्राम सोना लगाया गया है। खाना काबा के दरवाजे के साथ जो भी दुआ मांगी जाए वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। दोस्तों, तीसरे नंबर पर आता है मेज़ाब काबा। हतीम के अंदर जो परनाला लगा है उसे मेज़ाब काबा कहा जाता है।
یہ پرنالا بھی سونے کا ہے۔ جب بارش ہوتی ہے تو لوگ اس پرنالے کے نیچے نہاتے ہیں۔ اس کو رحمت کا پرنالا بھی کہتے ہیں۔ اس پرنالے کے نیچے جو بھی دعا مانگی جائے وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اس پرنالے کے نیچے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ چوتھے نمبر پر ہے شادروان۔ خانہ کعبہ کے ساتھ جو سفید رنگ کا پتھر ہے اس کے ساتھ جو کنڈے لگے ہیں انہیں شادروان کہا جاتا ہے۔ ان کنڈوں کی مدد سے خانہ کعبہ کے غلاف کو باندھا جاتا ہے۔ دوستو، پانچویں نمبر پر ہے بیت اللہ کا حصہ حتیب۔ خانہ کعبہ کا حصہ حتیب وہ جگہ ہے جس نے اس جگہ نفل پڑھے گویا اس نے بیت اللہ کے اندر نفل پڑھے۔ یہی وجہ ہے کہ اس جگہ بڑی تعداد میں رش ہوتا ہے۔ اس جگہ جو بھی دعا مانگی جائے وہ دعا بھی ضرور قبول ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام دیکھنے والوں کو یہاں کی زیارت نصیب فرمائے۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا اس وقت خانہ کعبہ مستقل شکل کا تھا، لہٰذا اس کی کوئی دیوار نہیں تھی۔ چھٹے نمبر پر جو مقدس ترین جگہ ہے اس کا نام ملتزم ہے۔ حجر اسود اور باب کعبہ کے درمیان والے حصے کو ملتزم کہا جاتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہر وقت برستی ہے۔ اس جگہ اپنے چہرے، اپنے چیسٹ اور ہاتھوں کو لگا کر دعا کرنا سنت ہے۔ اس جگہ بھی مانگی گئی کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ دوستو، ساتویں نمبر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کے نشان ہیں۔ جب کوئی بھی آدمی عمرہ مکمل کرے تو اس کے نزدیک نفل پڑھنا سنت ہے۔ اس جگہ بھی کی گئی دعا رد نہیں ہوتی۔ یہ وہ پتھر ہے جس کے ذریعے خانہ کعبہ کی تعمیر ہوئی۔ اس پتھر پر آج بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کے نشان موجود ہیں۔ یہ وہی پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حج کے لیے لوگوں کو بلایا تھا۔ دوستو، آٹھویں نمبر پر ہے خانہ کعبہ کے 4 کونے، جن میں دروازے کے ساتھ اور پیچھے والے کونے کو خاص فضیلت حاصل ہے۔ جو ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ تعمیر کیا وہ مستقل شکل کا تھا، جبکہ جو قریش نے تعمیر کیا وہ مربع شکل کا ہے۔ اب نئے خانہ کعبہ کے 2 کونے ہیں جن میں 1 اور 2 نمبر کونے ہیں۔ یہ وہی کونے ہیں جو ابراہیم علیہ السلام نے بنائے۔ حجر اسود والے کونے کو حجر اسود والا کونا کہتے ہیں، جبکہ پیچھے والے کونے کو رکنے یا مانی کہتے ہیں۔ اس کونے کی انتہائی فضیلت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کونے کا استلام کرتے یعنی ہاتھ لگاتے۔ یہ جگہ بھی انتہائی مقدس ہے۔ اس جگہ پر بھی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ دوستو، رکنے یا مانی یا رکن حجر اسود کے درمیان ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ یہ دعا کیا کرتے تھے، اے اللہ، اس دنیا میں جو بھی اچھا ہے وہ ہمیں عطا کر اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا۔ خانہ کعبہ کے اس کونے کو رکن شامی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی شیمت شام کی جانب ہے۔ خانہ کعبہ کے اس کونے کو رکن عراقی بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی سمت عراق کی جانب ہے۔ 12ویں نمبر پر آتا ہے خانہ کعبہ کا غلاف۔ ابتدا میں خانہ کعبہ بغیر غلاف کے تھا۔ تب پہلا بادشاہ تھا جس نے خانہ کعبہ پر غلاف چڑھایا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں سفید رنگ کا غلاف چڑھایا جاتا تھا۔ خانہ کعبہ پر مختلف رنگ کے غلاف چڑھائے جاتے رہے۔ اب خانہ کعبہ پر صرف کالے رنگ کا غلاف چڑھایا جاتا ہے۔ دوستو، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا حج کے دوران خانہ کعبہ کے پاس اس طرح کا سفید کپڑا باندھا جاتا ہے۔ اس کی بڑی وجہ ہے کہ لوگ خانہ کعبہ کے دھاگے کو کھینچتے ہیں جس کی وجہ سے غلاف کو نقصان پہنچتا ہے، لہٰذا حج کے دوران اس طرح کا سفید کپڑا باندھا جاتا ہے۔ اس کے بعد خانہ کعبہ کی لائٹ کا نمبر آتا ہے۔ یہاں سے طواف شروع ہوتا ہے، اسی جگہ طواف ختم ہوتا ہے۔ آپ لوگ ویڈیو میں براؤن رنگ کے چھوٹے چھوٹے پتھر دیکھ سکتے ہو۔ اس جگہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنا سکھائی۔ یہ جگہ کعبے کے دروازے کے بالکل ساتھ ہے۔ آپ لوگ جو کالے رنگ کے سرکل دیکھ رہے ہو
اس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو انتہائی پسند آئی ہوگی۔ جن لوگوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر میں جانے کا ارادہ ہو، انہیں یہ ویڈیو خود بھی دیکھنی چاہیے اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کرنی چاہیے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں خانہ کعبہ کی ہر چیز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ شکریہ۔